बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अपोजिशन इत्तेहाद टूट गया। नवाज शरीफ किसी को मुंह दिखाने के काबिल न रहे, जबकि पीपल्स पार्टी ने 18 अक्टूबर मानने से इनकार कर दिया। इस पर आज हम डिटेल से बात करेंगे। जबकि दूसरी जानब शेख रशीद के सवालात पर नवाज शरीफ की चुप, जबकि मौलाना फजल रहमान बिलाखर नैब के रडार पर आ गए। इंसाफ का एक नया मरहला शुरू हो चुका। इस पर भी हम आज की वीडियो में बात करेंगे। इससे पहले जो नए शामिल होने वाले भाई हैं, इनसे गुजारिश है कि अगर आप मुनासिब चाहें तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन, अपोजिशन इत्तेहाद ने APC में हुकूमत मुखालिफ तहरीक का आगाज़ किया तो बिलावल भुट्टो ने मौलाना फजल रहमान को तकरीर ना करने पर इशारा कर दिया कि मौलाना फजल रहमान साहब हमारे लिए काबिल कबूल नहीं। लेकिन जब मौलाना को ही PDM की सरबराही मिल गई तो इस पर भी बिलावल भुट्टो ने शदीद एतराज़ किया और इनमें मुखालफत देखने को मिली और कहा कि बारी बारी ये क्यारा जो है वो सबको सौंपी जाए। और इनकी ये बात तो मान ली गई। अलबत्ता मुस्लिम लीग नून ने जल्दबाजी में लाहौर में जलसा करके हुकूमत की तरफ से पहला पत्थर फेंका, जो ठीक निशाने पर तो ना लग सका। अलबत्ता इसका नतीजा ये निकला कि नवाज शरीफ, मरियम नवाज और दीगर 5 रहनुमाओं के खिलाफ बगावत का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। नाज़रीन, मौलाना फजल रहमान ने कोयटा में 11 अक्टूबर की बजाय 18 अक्टूबर को जलसा रखने की तजवीज़ दी, मगर बिलावल यहाँ भी रुकावट बन गए और मौलाना की दी गई तजवीज़ को मुस्तरद करते हुए कहा कि पीपल्स पार्टी 18 अक्टूबर को सानिया कारसाज के हवाले से दिन मनाती है, जबकि मौलाना फरमाते हैं कि 18 अक्टूबर का जलसा तमाम दोस्तों की सहूलत के लिए रखा गया है। अपोजिशन इत्तेहाद कौमी मफाद में है और इसे हर कीमत बचाया और आगे बढ़ाया जाएगा। इससे कबल अपोजिशन इत्तेहाद ने 11 अक्टूबर को कोयटा में जलसे का ऐलान किया था, मगर आज स्टीयरिंग कमेटी के इजलास में तारीख को तब्दील करके 18 अक्टूबर करने की तजवीज़ दी गई, जिस पर नाज़रीन बिलावल भुट्टो खामोश ना रहे और मौलाना की इस तजवीज़ को भी मानने से इनकार कर दिया। अब देखना यह है कि 18 अक्टूबर का जलसा अपोजिशन इत्तेहाद का जलसा होगा या पीपल्स पार्टी माइनस जलसा साबित होगा, क्योंकि सानिया कारसाज में साबिक वज़ीर आज़म मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद हुई थी और ये दिन पीपल्स पार्टी के लिए नहायत ही अहम है। अगर देखा जाए तो 18 अक्टूबर का जलसा पीपल्स पार्टी के लिए भी इम्तिहान की घड़ी है, क्योंकि आसिफ अली जरदारी की सेहत इजाज़त नहीं देती कि वो सानिया कारसाज के जलसों में शिरकत कर सकें। तो इस ज़मन में बिलावल भुट्टो जरदारी ही इन प्रोग्राम की क़ियादत कर सकते हैं, मगर मौलाना साहब ने 18 अक्टूबर की तारीख देकर ये साबित कर दिया है कि इनके लिए सिर्फ इक़्तिदार अहमियत रखता है। नाज़रीन, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की कुर्बानी से कोई फ़र्क मौलाना फजल रहमान को ना पड़ता था और ना पड़ता है। सियासी तजियाकार इस बारे में ये कह रहे हैं कि 18 अक्टूबर को बिलावल भुट्टो जरदारी कोयटा जलसे में शिरकत नहीं करेंगे और अपोजिशन इत्तेहाद को पीपल्स पार्टी के बगैर ही सोलो फ्लाइट करना पड़ेगी। मगर देखना ये होगा कि 18 अक्टूबर के बाद पीपल्स पार्टी अपोजिशन इत्तेहाद का हिस्सा रहती है या इससे अलग हो जाती है। अब नाज़रीन, इसी के साथ अब हम बात करते हैं शेख रशीद के सवालों और नवाज शरीफ की चुप पर। तो इस पर नाज़रीन वफाकी वजीर शेख रशीद अहमद ने एक बार फिर से नवाज शरीफ को ललकार दिया है और कहा है कि नवाज शरीफ ने मेरे 10 सवालों का जवाब नहीं दिया। क्योंकि नाज़रीन, आपको हो सकता है कि आप में से चंद लोगों को यह इल्म ना हो कि आज से चंद रोज कबल शेख रशीद साहब ने वॉल्यूम 10 खोला था, जिसमें इन्होंने 10 सवाल पूछे थे नवाज शरीफ साहब से, लेकिन ताहाल नवाज शरीफ की जानिब से इन 10 सवालों के जवाब नहीं दिए गए। तो इस पर शेख रशीद ने कहा कि मैं इनके तमाम पोल खोल दूंगा और हकीकत से अब सबको आगाह कर दूंगा। दोस्तों, आखिर वो क्या राज हो सकते हैं जो शेख रशीद अहमद अपने सीने में छुपाए बैठे हैं और इनको नवाज शरीफ से सवालात के जवाब मांगने के लिए कड़क अंदाज अपनाना पड़ रहा है। ये सवाल तो नाज़रीन अपनी जगह है, मगर शेख रशीद अहमद मजीद कहते हैं कि नवाज शरीफ बताएं कि इन्होंने बेनज़ीर भुट्टो की किरदार कुशी में किसको इस्तेमाल किया। नवाज शरीफ ने नेपाल में मोदी से जो मुलाकात की, क्या इसका हाल अहवाल दफ्तर खारजा को बताया। नवाज शरीफ बताएं कि काले कोट में मेमो गेट का दरख्वास्त गुजार कौन था। मैंने 10 सवाल किए, जवाब नहीं आया, मैं सबको हकीकत बताने जा रहा हूं। इन्होंने मजीद कहा कि अपोजिशन जमातें अवामी हमायत से महरूम हैं। 11 को 18 तारीख कर दिया गया, इनका साथ उस दिन भी कोई नहीं दे रहा। PDM अंदर से अब मुतहिद नहीं है, पीपल्स पार्टी वाले इस्तीफे नहीं देंगे, नून लीग से शीन लीग जरूर निकलेगी। इन्होंने मजीद कहा कि मरियम नवाज ने 10 माह ट्विटर अकाउंट क्यों बंद किया, वो इसलिए कि आपको बाहर जाने दिया जाएगा। इन्होंने मजीद कहा कि अपोजिशन से हुकूमत को कोई खतरा नहीं है, वजीर आजम अपनी आइनी मुद्दत पूरी करेंगे, इमरान खान साहब असम्बली छोड़ देंगे लेकिन NRO नहीं देंगे। लेकिन देख लें कि नाज़रीन, जिस तरह से शेख रशीद साहब ने अपने पहले जो वॉल्यूम 10 खोला था नवाज शरीफ
شریف سے 10 سوال پوچھے تھے، ان کو ان کے جوابات نہیں ملے، لیکن اب پھر سے انہوں نے نواز شریف سے جو سوالات پوچھے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ اس پر مریم نواز یا ان کے والد میاں محمد نواز شریف کیسے ریئیکٹ کرتے ہیں، اس پر بھی وہ اس کو اگنور کرتے ہیں یا اس پر کوئی رد عمل دیتے ہیں۔ لیکن دوسری جانب تازہ ترین خبر یہ بھی سامنے آئی ہے کہ چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال نے پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کے خلاف آمدن سے زائد اثاثوں کی انکوائری کی منظوری بھی دے دی ہے۔ ان کی زیر صدارت نیب خیبر پختونخوا کی جانب سے کچھ کیسز پیش کیے گئے ہیں، جبکہ چیئرمین نیب نے مولانا کے خلاف آمدن سے زائد اثاثے بنانے سے متعلق کیس کی انکوائری کی بھی منظوری اب باقاعدہ طور پر دی ہے۔ اس کے علاوہ کیپٹن صفدر امیر مقام اور شیر اعظم وزیر کے خلاف بھی انکوائریز کی منظوری دے دی گئی ہے۔ ناظرین، چند روز قبل بھی میڈیا پر اس قسم کی اطلاعات آ رہی تھی کہ نیب نے مولانا کے خلاف انکوائری کی منظوری دی ہے، تاہم اس کے بعد ہی نیب نے اس خبر کی تردید کرتے ہوئے کہا تھا کہ نیب نے ایسا کوئی اعلامیہ جاری نہیں کیا، جس پر جے یو آئی فے نے مزید بعد میں کہا تھا کہ اگر مولانا فضل الرحمان کو گرفتار کیا گیا تو ہماری طریق سے حکومت خود انہیں رہا کر دے گی۔ ادھر لاہور ہائی کورٹ کے حکم پر نواز شریف، مریم نواز، شاہد خاقان عباسی اور دیگر رہنماؤں کے خلاف بھی بغاوت کے مقدمات جو ہیں وہ درج کر لیے گئے ہیں، جس کے جواب میں مسلم لیگ نون کے رہنما اور سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے حکومت کو کھلا چیلنج کیا ہے اور کہا ہے کہ سیاسی میدان میں مقابلہ کرنا ہے تو آؤ، حکومت کارکردگی سے بات کرتی ہے، گالیوں سے بات نہیں کرتی، یہ غداری اور بغاوت کے ہتھ کنڈے نہیں چلیں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہ آج سیاست میں غداری لے آئے، غدار وہ ہے جو کشمیر کا سودا کرتا ہے، پاکستان کے خلاف بغاوت اور معیشت تباہ کرتا ہے، ہمت ہے تو ہتھ کڑی لگاؤ، نون لیگ حاضر ہے۔ انہوں نے ناظرین مزید کہا کہ اگر آئین کی بات بغاوت ہے تو روز پاکستان میں بغاوت ہوگی، اگر اپنے حق کے لیے بات کرنا بغاوت ہے تو ہر روز یہ بغاوت ہوگی، اگر حکومت کو گھر بھیجنے کی بات کرنا غداری ہے تو ہر روز یہ بغاوت ہوگی۔ وفاقی وزراء میں ہمت ہے تو بدر بشیر کا سہارا نہ لیں، خود سامنے آئیں، وزیر داخلہ اپنے نام سے مقدمہ درج کرائیں۔ مسلم لیگ نون ان تمام مقدمات کا سامنا کرنے کے لیے بالکل تیار ہے۔ دوستو، حکومت اور اپوزیشن کے درمیان جو ایک محاذ آرائی جو ہے وہ اب اپنے عروج پر پہنچ چکی ہے۔ اپوزیشن اتحادی جو ہے وہ حکومت کو بار بار للکار رہے ہیں، جبکہ حکومت ابھی تک اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کر رہی ہے۔ جبکہ ناظرین، تجزیہ نگاروں کے مطابق اپوزیشن کا جو اتحاد ہے وہ محض کوئٹہ جلسے تک ہی محدود ہے۔ اس جلسے میں اپوزیشن جماعتوں کا اتحاد واضح طور پر نظر آ جائے گا کہ کس طرح سے یہ متحد ہیں یا ان میں ایک دراڑ پڑتی ہوئی نظر آئے گی۔ ادھر مولانا فضل الرحمان جو اب تک حکومت کو آنکھیں دکھا رہے ہیں، جب نیب کے شکنجے میں آئیں گے تو ان کا لہجہ بھی بدل جائے گا، کیونکہ کرپٹ عناصر ہمیشہ اپنی کرپشن چھپانے کے لیے زیادہ بولتے ہیں۔ جبکہ ناظرین، آخر میں وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی جنہوں نے حکومت کو کھلا چیلنج کیا ہے کہ اور کہا ہے کہ یہ اگر ہوا تو وہ ہوتا رہے گا، وہ ہوا تو یہ ہوتا رہے گا۔ اگر ان سے کوئی بندہ پوچھے تو جب یہ اپنے دور اقتدار میں تھے تو انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے محض حکومت کے جب چند دن باقی رہ گئے تھے تو انہوں نے سوئی گیس کے معاہدے پر دستخط کیے اور اس معاہدے کو آخر میں چھوڑ کر یہ پھر بھاگ نکلے تھے، جس کا سارا ملبہ آنے والی حکومت پر انہوں نے ڈالا تھا۔ جبکہ ناظرین، اگر ہم نواز لیگ کے دور اقتدار کی بات کر لیں تو ان کے دور اقتدار میں اگر ان سے کوئی بندہ پوچھے کہ آپ نے اپنے دور اقتدار میں کیا کیا ہے تو ان کی جانب سے پھر وہی شہباز شریف والا بیانیہ آئے گا کہ ہم نے فلاں روڈ جو ہے یہ نواز شریف نے بنائی، فلاں جگہ پہ پل جو ہے یا فلائی اوور ہے وہ نواز شریف نے بنایا۔ حالانکہ اگر ان سے کوئی بندہ پوچھے کہ آپ نے عوام کے لیے کیا کیا، ملک کے لیے کیا کیا، اصل میں ان کی ایک اسٹریٹجی تھی، یہ کرتے یوں تھے کہ حکومت جتنی بھی ہے سب قرضے تلے آہستہ آہستہ یہ ملک پاکستان کو دباتے رہتے تھے اور عوام کو ریلیف دیتے تھے۔ لیکن جیسے ہی عمران خان کی حکومت آئی تو عمران خان نے اب آہستہ آہستہ جو قرضے ہیں پاکستان کے اوپر وہ اب واپس لوٹانا شروع کیے ہیں، جس کی وجہ سے پاکستان میں کچھ زیادہ آپ لوگوں کو مہنگائی بھی دیکھنے کو ملے۔ اور ناظرین، یہ میری پرسنل رائے ہے، اس میں آپ کو اختلاف بھی ہو سکتا ہے، اپنی قیمتی رائے جو ہے وہ کمنٹس باکس میں ضرور دیجیے گا کہ آپ عمران خان، نواز شریف یا پیپلز پارٹی میں سے آئندہ آنے والے دور اقتدار میں کس کو دیکھنا چاہتے ہیں، یا ہو سکتا ہے کہ آپ کے پاس کوئی فورتھ آپشن بھی موجود ہو، اس کا نام بھی کمنٹس میں چاہیں تو آپ دے سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔